जाके हम बना लेंगे जिंदगी मदीने में, जाके हम बना लेंगे जिंदगी मदीने में, जाके हम बना लेंगे और जाके हम बना लेंगे। जिस घड़ी मेरी होगी हाजिरी मदीने में, जिस घड़ी मेरी होगी हाजिरी मदीने में, जिस घड़ी मेरी होगी। और जब ये शेर भी मुरादा फरमाए, बहुत अच्छा शेर पेश कराऊं, समाप्त कीजिएगा। मोहब्बत से जिला कर बोल दीजिए सुभान अल्लाह, और मोहब्बत के साथ में कह दीजिएगा या रसूल अल्लाह। कि कब तलक मैं भटकूंगा हिर्द में मेरे आका, कब तलक मैं भटकूंगा हिर्द में मेरे आका, कब तलक मैं भटकूंगा हिर्द में मेरे आका, कब तलक मैं भटकूंगा, अरे कब तलक मैं भटकूंगा। कब तलक मैं भटकूंगा हिर्द में मेरे आका, अब मुझे बुला लीजिए या नबी मदीने में, अब मुझे बुला लीजिए या नबी मदीने में, जाके मैं बना लूंगा जिंदगी मदीने में, या नबी बुला लीजिए। और अब ये शेर भी मुरादा फरमाए, बहुत अच्छा शेर पेश कराऊं, समाप्त कीजिएगा। तब तर बोलिए सुभान अल्लाह, और मोहब्बत के साथ में कह दीजिएगा या रसूल अल्लाह। कि मुस्तफा का रोजा हो सामने मेरे या रब, मुस्तफा का रोजा हो सामने मेरे या रब, अरे मुस्तफा का रोजा हो सामने मेरे या रब, मुस्तफा का रोजा हो, मुस्तफा का रोजा हो। मुस्तफा का रोजा हो सामने मेरे या रब, सांस इस तराने के लिए, सांस इस तराने के लिए, आखिरी मदीने में, सांस इस तराने के लिए, आखिरी मदीने में, जाके हम बना लेंगे अरे जिंदगी मदीने में, जाके हम बना लेंगे। और अब ये शेर भी मुरादा फरमाए, तब कर बोलिए सुभान अल्लाह, और
محبت کے ساتھ میں کہہ دیجئے گا یا رسول اللہ کہ خلد کو خلد جس کو جانا ہو طیبہ کو چلا جائے خلد جس کو جانا ہو طیبہ کو چلا جائے خلد جس کو جانا ہو طیبہ وہ چلا جائے خلد جس کو جانا ہو خلد جس کو جانا ہو طیبہ وہ چلا جائے مصطفیٰ بناتے ہیں جنتی مدینے میں مصطفیٰ بناتے ہیں جنتی مدینے میں مصطفیٰ بناتے ہیں اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائے بہت خوبصورت ایک دل کی آرزو آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کر لیجئے اگر واقعی آپ کے دل کی بھی آرزو یہی ہے تو سننے کے بعد خاموش مت رہیے گا محبت سے جی لگا کر بول دیجئے گا سبحان اللہ اور محبت کے ساتھ میں کہہ دیجئے گا یا رسول اللہ کہ بس یہی تمنا ہے مدتوں سے اے دلدار بس یہی تمنا ہے مدتوں سے اے دلدار بس یہی تمنا ہے مدتوں سے اے دلدار کاش مجھ کو مل جائے نوکری مدینے میں کاش مجھ کو مل جائے نوکری مدینے میں جا کے ہم بنا لیں گے زندگی مدینے میں اب مجھے بلا لیجئے یا نبی مدینے میں جا کے ہم بنا لیں گے وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ کیا بات اب تیار ہونا پڑے گا آپ کو میں آگے بڑھتا ہوں سنیے گا وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ مصطفیٰ جان رحمت کی کیا بات ہے وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ مصطفیٰ جان رحمت کی کیا بات ہے وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ مصطفیٰ جان رحمت کی کیا بات ہے وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ وہ سبھی کی ہے جان وہ ہے جانے جگہ مصطفیٰ جان رحمت کی کیا بات ہے مصطفیٰ جان رحمت کی کیا بات ہے سب سے پہلے بھی وہ سب سے آخر بھی وہ ان کی شان ان کی عظمت کی کیا بات ہے سب سے پہلے بھی وہ سب سے نعرے تکبیر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے نعرہ لگائیں نعرے تکبیر نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے حیدری مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم ہند سیرت مصطفیٰ کانفرنس شاعر اسلام غلام غوث غزالی صاحب قبلہ نعرے تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر سب سے پہلے بھی وہ سب سے آخر بھی وہ ان کی شان ان کی عظمت
क्या बात है, वाह वाह वाह, सुभान आप अल्लाह। पढ़ेंगे आधा मिसरा, आप पढ़ेंगे पढ़ेंगे मेरे साथ, पढ़ेंगे ना? जरा हाथ उठाकर बताएं कितने लोग पढ़ेंगे? सब पढ़ेंगे इंशाल्लाह, सब पढ़ेंगे बुलंद आवाज से। सबसे पहले भी वो, सबसे आखिर भी वो, उनकी शान उनकी अज़मत। क्या बात है, सुभान अल्लाह। थोड़ी सी आवाज और बुलंद हो जाएगी तो और अच्छा लगेगा। उनकी शान उनकी अज़मत, क्या बात है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक शेर पढ़ता हूँ, मुलाज़ा फरमाएं। सबसे पहले भी वो, सबसे आखिर भी वो, उनकी शान उनकी अज़मत की क्या बात है। सबसे पहले भी वो, सबसे आखिर भी वो, उनकी शान उनकी अज़मत की क्या बात है। बहुत अच्छा भाई, जिंदाबाद। खास तवज्जो चाहता हूँ, सुन के मुलाज़ा फरमाए, जरा हाथों को उठाकर बोल दे या रसूल अल्लाह। जिनके बाबा नबी, जिनके शौहर अली, क्या बात। मुलाज़ा फरमाए, जिनके बाबा नबी, जिनके शौहर नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला।